हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि अभी हमारा नॉवल चल रहा है चाहूँगा तुझे आखिरी सांस तक, जिसकी 35 एपिसोड्स चल चुकी है और आज हम सुनने जा रहे हैं एपिसोड नंबर 36। तो एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि न्यू एपिसोड्स आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएं। तो बिना वक्त ज़ाया किए आइए चलते हैं एपिसोड नंबर 36 की तरफ, चाहूँगा तुझे आखिरी सांस तक। क्या कर रही हो हिबा? पेन हो रहा है क्या? ताशफिन टॉवल से बाल ड्राई करते हुए बाथ से बाहर आया। हिबा को बाजू का मुआयना करते देखकर पूछा, नहीं फीन जी, लेकिन अभी ठीक है ना? मुझे उतारना है, तंग हो गई हूँ मैं, बहुत उलझन हो रही है इसमें। हिबा ने मुंह बसोरते हुए अपने प्लास्टर की तरफ इशारा करके कहा। जब से उसके बाजू टूटा था रिदा ने उसके लिए सब स्लीवलेस कपड़े निकाल कर रख दिए थे। क्यों तंग हो गई है मेरी जान? क्या मैं तुम्हारे सब काम अच्छे से नहीं करता? ताशफिन ने टॉवल गर्दन में डाला और चलता हुआ आकर उसके पास बैठ गया। करते हैं, लेकिन मैं आपसे काम करवाते कोई अच्छी थोड़ी लग रही हूँ, और वैसे भी मैं अब बैठ कर और लेट कर तंग आ गई हूँ। हिबा ने उसकी गर्दन से टॉवल निकाला और उठने लगी। आह, मुझसे काम करवाती है कब हो? कितने दिन हो गए हैं, एक किस तक नहीं करने दी। उसने हिबा का हाथ पकड़ते हुए वापस बिठाया और सर आह भरते हुआ बोला, तो हिबा ने उसे घोरी से नवाजा। ताशफिन ने उसके बाल कान के पीछे करते हुए उसकी घूरती आंखों पर होंठ रख दिए। इन आंखों के इस्तेमाल से ही मुझे घायल करने पर तुली हो तुम, गंदी बच्ची। उसके गालों को होठों से छूते हुए वो खमार आलूद लहजे में बोला। फीन जी, क्या कर रहे हैं? कोई आ जाएगा। उसे अपने होठों पर झुकते देखकर वो फौरन पीछे हुई। यार, सारा मूड खराब कर देती हो। क्यों आएगा कोई? हम अपने बेडरूम में हैं, किसी पब्लिक प्लेस पर नहीं है। पास आओ, वापस सिर्फ 5 मिनट तंग करूंगा, शाबाश। उसने प्यार से पुचकारते हुए उसे पास बुलाया, जैसे कोई छोटा बच्चा और उसे बहलाकर पास बुला रहा है। हिबा उसकी आंखों में नाचती शरारत को देखते हुए और भी दूर खिसक कर बैठ गई। क्या है यार, आ जाओ पास, बिल्कुल नहीं खाऊंगा तुम्हें। मैं आ भी जाओ ना, वरना मैं नाराज हो जाऊंगा। ताशफिन ने संजीदा होते हुए कहा तो वो उठकर उसके पास आ गई, लेकिन ताशफिन मुंह मोड़कर बैठ गया। बच्चों की तरह मुंह बसोरे हिबा को उस वक्त वो छोटा सा बच्चा ही लग रहा था। उसने अपने बाएं हाथ से ताशफिन के गीले बाल बिगाड़े तो उसके डिम्पल्स नमूदार हुए। हिबा ने अपना हाथ उसकी आंखों पर रखा और अपने होंठ उसके दाएं डिम्पल पर रख दिए। उसकी हरकत पर ताशफिन सटल सख्त हो गया और उसकी मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। हिबा के वापस पीछे होने पर ताशफिन ने उसका हाथ अपनी आंखों से हटाया और उसको होठों से छूते मोहपाश नजरों से उसे देखने लगा, जो नजरें झुकाए बैठी थी। उसे असना में बाहर से अलीजा की आवाजें आने लगी, जो जोर जोर से ताशफिन को आवाजें दे रही थी। उसने हैरानी से हिबा को एक नजर देखा और उठकर जल्दी से बाहर आया। हिबा भी उसके साथ ही बाहर आई। उसने देखा अलीजा रिदा के रूम के बाहर खड़ी थी। हिबा के वजूद में सुनसुनी खेस लहर दौड़ गई। ताशफिन उसे वहां खड़ा देखकर लंबे लंबे डग भरता उसके पास पहुंचा। क्या हुआ है, क्यों चिल्ला रही हो? रिदा ठीक है? उसका रिदा के रूम के बाहर खड़ा होना और चीखना, ये सब देखकर ताशफिन की जान पर बनी हुई थी। हाँ ठीक है, उस दिन मेरी अम्मी को बातें सुना रहे थे। आज तुम्हारी बहन जैसे बेटा बेटा कहकर सर पर चढ़ा रखा है, उसकी बात अभी मुंह में होती है तो तुम पहले पूरी कर देते हो। तुम्हारे दोस्त के साथ बंद कमरे में तुम्हारी इज्जत का जनाजा निकाल रही है। उसने एक एक लफ्ज चबाते हुए नफरत अंगेज लहजे में उसके कानों में पिघला हुआ शीशा अंडेला। हिबा जहां खड़ी थी वहीं खड़ी रह गई। उसे लगा अभी वो गिर जाएगी। उसकी आंखें आंसुओं से भर गई। शट अप, जस्ट शट अप। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन के किरदार पर उंगली उठाने की? ताशफिन उससे ऊंची आवाज में चिल्लाया। गुस्से से उसकी आंखें खून छलका रही थी। उसने अपनी मुठ्ठियां भींच कर अपना गुस्सा कम करने की कोशिश की। मैं उंगली नहीं उठा रही, तुम दरवाजा खोलो और खुद अपनी आंखों से देख लो अपनी चहेती बहन और उस लफंगे दोस्त को। दोनों इस कमरे में आखिर क्या कर रहे हैं? एक पल के लिए ताशफिन की आंखें देखकर उसका रंग मुतगैर हुआ, फिर संभल कर बोली। निसा बेगम भी शोर की आवाज सुनकर ऊपर आ गई। अलीजा भागकर उनके पास चली गई। क्या हो रहा है यहाँ, और तुम क्यों चीख रही हो मेरी बेटी पर?
انہوں نے علیزہ کو اپنے ساتھ لگاتے غصے سے تاشفین سے پوچھا۔ تاشفین نے ایک غصیلی نظر پھپھو پر ڈالی اور دروازہ ناک کرنے لگا۔ ردا دروازہ کھولو، تاشفین نے ڈور ناک کرتے ہوئے کہا۔ بھائی دروازہ باہر سے بند ہے، میں نے نہیں بند کیا، پلیز کھولیں، میں آپ کو سب بات بتاتی ہوں، یہ جھوٹ بول رہی ہے آپ کے ساتھ۔ ردا کی بھاری سی آواز سن کر اس نے دیکھا تو دروازہ باہر سے ہی لاک تھا۔ اس نے ایک غصیلی نگاہ علیزہ پر ڈالی۔ وہ تو میں نے اس لیے لاک کیا کہ کہیں بھاگ نہ جائیں اور تم انہیں رنگے ہاتھوں پکڑ سکو۔ تاشفین کے گھورنے پر اس نے منمناتے ہوئے کہا۔ ہبا کے ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار ہو رہے تھے۔ تاشفین کا غصہ دیکھتے ہوئے اس کی ٹانگیں لرز رہی تھی۔ تاشفین نے لاک گھمایا تو دروازہ کھلتا چلا گیا۔ دروازے کے ساتھ ردا کھڑی تھی جس کی آنکھیں رونے سے سرخ ہو چکی تھی اور اس کے پیچھے حمزہ کھڑا تھا جس کا چہرہ خطرناک حد تک سنجیدہ تھا۔ بھائی آپ میری بات سنیں، میں آپ کو بتاتی ہوں سب۔ ردا بھاگ کر تاشفین کے پاس آ گئی اور اس کے سینے سے لگ گئی۔ چپ، بالکل خاموش، تاشفین نے اسے خود سے الگ کر کے کہا تو اس کا غصہ دیکھ کر ردا واپس پیچھے ہو گئی۔ اسلم کہاں مر گئے ہو سب؟ اس نے وہیں کھڑے ہو کر ملازم کو آواز دی تو وہ بھاگتا ہوا سیڑھیوں سے اوپر آیا۔ اسلم، اگلے آدھے گھنٹے میں نکاح خواہ کا انتظام کرو۔ تاشفین نے خون چھلکاتی آنکھیں اس پر گاڑتے ہوئے کہا تو وہ جلدی سے ہاں میں گردن ہلاتے ہوئے نیچے چلا گیا۔ علیزہ کے چہرے کا رنگ اڑا۔ اس نے حمزہ سے اپنی بے عزتی کا بدلہ لینے کے لیے یہ چال چلی تھی تاکہ جیسے تاشفین نے اسد کو مار کر گھر سے نکالا تھا ایسے ہی اسے بھی بے عزت کر کے مار کے گھر سے نکال دے۔ لیکن یہاں تو وہ ان کا نکاح کروانے لگا۔ ردا تو پہلے ہی اس کی محبت میں گرفتار تھی اور جیسے حمزہ آج کل ردا کے آگے پیچھے گھومتا تھا اسے کہیں سے بھی نہیں لگتا کہ کہیں کچھ عرصہ پہلے وہ اسے پروپوز کر رہا تھا۔ اس کی بات سن کر وہاں موجود سب لوگ ساکت رہ گئے۔ حمزہ نے زخمی نگاہوں سے تاشفین کی طرف دیکھا۔ کیا اتنے سالوں اس کے ساتھ رہتے ہوئے بھی وہ تاشفین کے بھروسے کے قابل نہیں تھا؟ کیا وہ ردا کے روم میں پہلی دفعہ آیا تھا؟ اس کے ذہن میں بہت سارے سوال تھے لیکن وہ خاموش تھا۔ اس نے اپنی صفائی میں ایک لفظ نہیں بولا۔ ردا کی زبان تو تالوں سے ہی چپک رہی تھی تو وہ کیا بولتی؟ اس کی بات سننے کے بعد ہبا چلتی ہوئی اس کے پاس آئی۔ فین جی پلیز روم میں چلیں، کچھ بات کرنی ہے۔ ہبا نے اسے بازو پکڑے ہوئے التجا کی اور اس انداز میں بولا، ہبا پلیز ابھی نہیں۔ تاشفین نے اس کا ہاتھ اپنے بازو سے ہٹاتے ہوئے کہا۔ اس وقت غصے سے اس کا دماغ کھول رہا تھا۔ پلیز فین جی پلیز۔ اس کے انکار کرنے سے ہبا کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ اس نے دوبارہ تاشفین کا ہاتھ پکڑا اور دباؤ ڈالتے ہوئے کہا تو اس نے ایک نظر ردا کو دیکھا جو سر جھکائے کھڑی تھی اور ہبا کے ساتھ چلا گیا۔ ہو کل بیوی کا بانڈھا پھوٹا اور آج بہن رنگ رلیاں بنا رہی ہے، پتہ نہیں کیا بنے گا بیچارے تاشفین کا، کہتے ہوئے نسا بیگم ایک تنفر بھری نظر ردا پر ڈال کر وہاں سے چلی گئی۔ ردا نے ایک نظر حمزہ کو دیکھا جو تاشفین کے روم کے بند دروازے کو دیکھ رہا تھا تو اسے مزید شرمندگی ہوئی۔ کاش وہ حمزہ کو نہ لے جاتی روم میں تو یہ نہ ہوتا۔ اس کی وجہ سے حمزہ کے کیریکٹر پر بھی انگلی اٹھائی گئی۔ کب سے رکے ہوئے آنسو پلکوں کی باڑ توڑ کر بہنے لگے۔ وہ روم میں چلی گئی اور ڈور زور سے بند کر دیا۔ ہو گیا تمہارے اس گندے دماغ میں کیا چل رہا ہے میں اچھی طرح جانتا ہوں، لیکن مجھ سے بدلہ لینے کے لیے تم اتنا گر جاؤ گی میں نے نہیں سوچا تھا۔ ایکچولی مجھے تمہاری اتنی گندی اور گری ہوئی گھٹیا سوچ تک نہیں پہنچ سکتا نا، لیکن تم نے مجھ سے بدلہ لینے کے لیے ردا کو درمیان میں لایا نا، یہ اچھا نہیں کیا کیونکہ وہ ایک اچھے دل کی مالک ہے، ایک صاف شفاف کیریکٹر کی مالک۔ کہاں تم رات دیر تک کلبز میں ناچنے والی اور کہاں وہ معصوم۔ بٹ ڈونٹ وری، میں اس کی عزت پر ایک حرف نہیں آنے دوں گا۔ یہ اپنے اس گھٹیا دماغ میں اچھی طرح بٹھا لو اور سیکنڈ سے پہلے یہ اپنی گندی شکل لے کر میری نظروں سے دفع ہو جاؤ، ورنہ میں تمہاری یہ بگڑی ہوئی شکل اور بگاڑ دوں گا۔ حمزہ نے اس کے چہرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے غصے سے کہا۔ اس کی رگیں ابری ہوئی تھی لیکن وہ برداشت کرتے ہوئے بولا۔ اپنے چہرے کے بارے میں حمزہ کے خیالات جان کر علیزہ کا دل چاہا اس کا منہ نوچ لے، لیکن اس وقت وہ بول کر اپنی شامت نہیں بلانا چاہتی تھی، اس لیے خاموشی سے وہاں سے کھسک گئی۔ شام کو حمزہ تاشفین کے گھر آیا تھا جہاں ردا اور حمزہ کی نوک جھوک ہو رہی تھی۔ علیزہ وہاں سے گزر کر اپنے روم میں جا رہی تھی لیکن انہیں وہاں لڑتے ہوئے دیکھ کر کھڑی ہو گئی۔ نہیں، آپ ایک بد لحاظ بدتمیز ہیں، بد ادب لڑکی سے گفٹ نہیں لے سکتے بس۔ ردا ہنوز بے نیازی سے ادھر ہی بیٹھی بولی۔
यार कह रहा हूँ ना कि ले सकता हूँ। अच्छा ये देखो, सॉरी बाबा, अब बताओ क्या गिफ्ट लाया मेरे लिए। उसने उल्टे कानों को हाथ लगाते हुए तौबा की और फिर गिफ्ट की तरफ आया। अच्छा सॉरी करके एहसान नहीं कर रहे, अब कहें कि रिदा एक अच्छी बच्ची है, एक तमीज़दार बाअदब बालिहाज लड़की है। उसने आराम से सोफे से टेक लगाते हुए उसे अपने कहे हुए अल्फाज दोहराने का कहा। ठीक है रिदा, जो भी कह रही है सब सच कह रही है, वो अच्छी बेबी है। गिफ्ट का सुनकर उसके कान खड़े हुए थे और तजस्सुस हो रहा था कि आखिर उसने क्या लाया, लेकिन फिर भी वो उसे छेड़ने से बाज नहीं आ रहा था। ओके ओके गुड, चले इतनी मिन्नतें कर रहे हैं ना तो बता देती हूँ आपको, मेरे रूम में है गिफ्ट, चले दिखाती हूँ। उसने हमजा को कहे हुए अल्फाजों पर गौर ही नहीं किया, वरना फिर भड़क जाती। वो उठी ताकि हमजा भी उसके साथ उठ गया। अलीजा ने उन्हें ऊपर जाते हुए देखा, उसके दिमाग में शैतानी चाल आई। तुमने 2 बार मुझे बेइज्जत किया है मिस्टर हमजा, और ये तुम्हारी चमची, उससे भी बहुत हिसाब बाकी है। आज देखना कैसे मैं तुम दोनों की इज्जत के परखचे उड़ाती हूँ। उनकी पश्त को घूरते हुए उसके होठों पर मुस्कुराहट रेंग गई। वो दोनों रूम में दाखिल हुए तो रिदा कबर्ड की जानिब बढ़ गई, जबकि हमजा वहीं उसके बेड पर बैठ गया और साइड टेबल से उसकी बचपन की बेबी फोटो उठाई और गौर से देखने लगा, जहां वो हाथ में टेडी लिए मुस्कुरा रही थी। रिदा, क्या अभी भी तुम्हारे शोल्डर पर तिल है? उसने फोटो में देखते हुए उससे पूछा, क्योंकि इस पिक्चर में रिदा ने स्लीवलेस फ्रॉक पहनी हुई थी और उसके शोल्डर पर तिल दिखाई दे रहा था। क्या मतलब? उसकी बात पर वो चौंक कर पलटी तो उसके हाथ में फोटो देखकर उसकी बात का मतलब समझ आया। हमजा की नजरों से कंफ्यूज होकर वो वापस मुड़ गई। क्या हुआ? कुछ पूछ रहा हूँ, और तुम ब्लश क्यों कर रही हो? हमजा ने उसकी गुलाबी पड़ती रंग से महसूस होते हुए पूछा। मुझे नहीं पता। उसने अपना सर कबर्ड में घुसा किया और गिफ्ट ढूंढने में खुद को मसरूफ जाहिर करने लगी। अच्छा मैं देख लेता हूँ ना खुद। उसने रिदा की पश्त पर फैले बालों को देखते हुए शौकी से कहा, तो वो झटके से उसकी तरफ मुड़ी। क्या देख लेते हैं खुद? रिदा उसकी आंखों में छुपी शरारत नहीं देख सकी और हकलाते हुए पूछने लगी, तिल रिदा बेबी, और क्या? उसे घबराते हुए देखकर हमजा महसूस होने लगा। उसे तंग करने में बहुत मजा आ रहा था। अभी वो उसकी बात का कोई जवाब देती कि उसे रूम बंद होने की आवाज आई। हमजा और रिदा दोनों ने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा तो वो बंद था। हालांकि जिस वक्त वो रूम में आए थे हमजा रिदा के पीछे था और उसने दरवाजा बंद नहीं किया था। हाय रिदा, ये तुम्हारे घर जिन भूत तो नहीं है? ये डोर खुद ब खुद कैसे बंद हो गया? हमजा फिर से शौक हुआ। ऐसे फजूल ना बोला करे हर वक्त हमजा, कोई जिन भूत नहीं है, मैं देखती हूँ। वो कहते हुए डोर की तरफ बढ़ी और खोलने की कोशिश करने लगी, लेकिन वो बाहर से लॉक था। ये खुल क्यों नहीं रहा? उफ, बाहर से कैसे बंद हो गया? वो लॉक घुमाते हुए फिर से बड़बड़ाने लगी। हम तुम एक कमरे में बंद हो जाएं। उसे लाख के साथ लगे देखकर वो वहीं बेड पर ढेर हो गया। हमजा ये क्या बेहुदा कुछ गुनगुना रहे हैं, आकर हेल्प करें डोर खोलने में। उसके कानों ने हमजा की गुनगुनाती आवाज सुनी तो तपते हुए बोली, यार तुम्हारे पास दिमाग नहीं है क्या? डुप्लीकेट की लो और खोल दो, सिंपल। हमजा ने वहीं लेटे हुए उसकी अक्ल पर मातम करते हुए मुफ्त मशवरा दिया। नहीं है मेरे पास की, मैं तो रात को भी डोर लॉक नहीं करती। उफ, कैसे बंद हो गया ये? वो वापस लॉक के साथ लग गई तो हमजा भी उठकर आ गया। हटो मैं चेक करता हूँ। उसने कहते हुए लॉक घुमाया, लेकिन जवाब नहीं आया। वो इधर उधर देखते हुए कुछ और ढूंढने लगा जब बाहर से अलीजा की चीखने की आवाज आई, जो ताशी को बुलाने में मसरूफ थी। उफ यार, एक तो ये तुम्हारी कजन कान फाड़ रही है, हमजा ने उसे देखते हुए कहा और कानों में हाथ लगा दिए। उसके बाद अलीजा ने जो ताशमीन को कहा वो सुनकर हमजा को लगा छत उसके सर पर गिर पड़ा। उसकी बातें सुनकर रिदा की आंखें नमकीन पानी से भरने लगी। अब उसे समझ आया कि डोर बाहर से कैसे लॉक हुआ था। हमजा ने रिदा को देखा जो उसकी तरफ देख रही थी। उसने शर्मिंदगी से नजरें चुरा लीं और रिदा के आंसुओं में रवानी आ गई। हिबा ने ताशमीन को बहुत समझाया कि वो रिदा के साथ ऐसा ना करे, उस पर यकीन करे। अलीजा झूठ बोल रही है, वरना वो बाहर से लॉक क्यों लगाती। लेकिन ताशमीन ने उसे ये कहकर खामोश करवाया कि उसने अपनी बहन के बारे में जो फैसला किया है वो सोच समझ कर किया है। अभी वो सब नीचे बैठे थे, निकाह कुआं भी आ गया था। हमजा लाउंज के एक कोने में खड़ा था। ताशमीन चलता हुआ उसके पास आया। चलो हमजा, निकाह शुरू होने वाला है, ताशमीन ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। तो हमजा ने जिन नजरों से उसे देखा उसने नजरें चुरा ली। देखो हमजा, बात सिर्फ रिदा की इज्जत की नहीं है, तुम दोनों के कैरेक्टर पर उंगली उठाई गई है।
اور مجھے تم دونوں بہت عزیز ہو۔ اگر تم یہ سوچ رہے ہو کہ میں نے علیزہ پر یقین کیا ہے تو تم غلط سوچ رہے ہو۔ میں اس کی خرافاتی دماغ کو اچھی طرح سے جانتا ہوں، اور تم کوئی پہلی دفعہ نہیں آئے یہاں۔ جتنا یہ میرا گھر ہے اتنا تمہارا بھی ہے۔ تم ہمیشہ سے میری فیملی کا حصہ رہے ہو، تمہیں معلوم ہے۔ لیکن اب جو الزام تم پر لگایا گیا ہے نا، اس سے ردا اور تمہاری دونوں کی عزت پر انگلی اٹھی ہے۔ اس لیے میں تم دونوں کو ایک پاک رشتے میں باندھنے کا سوچ رہا ہوں۔ میں تمہیں اچھی طرح جانتا ہوں، تم کہیں اور کمیٹڈ نہیں ہو۔ ایسی بات ہوتی تو مجھے معلوم ہوتا، لیکن اگر ایسا کچھ ہے تو تم بلا جھجک اپنے بھائی کو بتا سکتے ہو۔ میں اتنا سیلفش نہیں ہوں کہ اپنی بہن کو تمہارے سر پر زبردستی مسلط کروں۔ فیصلہ وہی ہوگا جو تمہیں منظور ہوگا۔ تاشفین بھی پینٹ کے پاکٹ میں ہاتھ ڈالے اسی کے پاس کھڑا ہو گیا اور اپنی بات مکمل کر کے اس کی طرف گھوما۔ اس کی بات سننے کے بعد حمزہ کے دل سے ایک بوجھ سرک گیا۔ اس نے بے اختیار تاشفین کو گلے لگا لیا۔ اس نے دل ہی دل میں اللہ کا شکر کیا جس نے اسے بھائی جیسا دوست کیا۔ میں تمہیں سالہ بنانے کے لیے تیار ہوں یار، بس ہرٹ ہو گیا تھا تھوڑا کہ تمہیں مجھ پر اتنا بھی یقین نہیں، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ تم مجھے بہنوئی بنانے کے لیے ترس رہے تھے، بس موقع کی تلاش میں تھے۔ پہلے ہی کہہ دیتے، میں کون سا منع کر دیتا۔ حمزہ نے الگ ہو کر شوخی سے کہا۔ وہ تھوڑی دیر بھی سنجیدہ نہیں رہ سکتا تھا۔ تاشفین کے دل میں سکون اترا۔ اب بس ایک بار وہ ردا کو بھی سمجھا لے۔ وہ بھی سوچ رہی ہوگی کہ اس کے بھائی نے اس کا بھروسہ نہیں کیا۔ تو ویورز، ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اپنی رائے سے آگاہ ہمیں ضرور کیجیے گا۔ اور فردر مور ایپیسوڈز کے لیے چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا۔ تو جلدی ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا، اور دیکھتے رہیے گا چاہوں گا تجھے آخری سانس تک۔